अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो मैं इस वक्त बात करूंगी आप लोगों से डीडी की कि उन्होंने क्या जवाब दिया नैनो को। और इसके अलावा नी रुबीना भी एक्शन में है और अपनी रिएक्शन दिए चली जा रही हैं। जो भी मुंह में आ रहा है बस कहे जा रही हैं। इसके अलावा थोड़ा सा टच दूंगी मैं मदनी मुन्नी के व्लॉग में जो कुछ मैंने शाहरुख और नैनो को करते देखा। तो जनाब पहले बात करते हैं डीडी के जवाब की। तो डीडी ने कहा, डीडी चूँकि जा रहे हैं अभी विलेज निकल चुके हैं और उसके पहले उन्होंने रिएक्शन दिया यानी कि जवाब दिया नैनो को कि नैनो ने उनको बड़ी नसीहतें की थी, लंबी लंबी छोड़ी थी और बड़ी नेक पारसा बीवी बन गई थी। और उनका कहना था कि डीडी साहब चुप हो जाएं भाई, क्योंकि बड़ों पर बात नहीं करनी चाहिए, अपने घर के मामलात नहीं बाहर लाने चाहिए। तो डीडी से कई लोगों ने कहा कि जवाब देना बनता है। तो डीडी साहब ने जो जवाब दिया वो बिल्कुल ठीक दिया है कि जब हम कहते थे कि ऐसे मुद्दा उल्टी सीधी बातें ना करो ना लाओ, तब तुमने हमारे बड़ेपन का ख्याल नहीं किया और हमारी बातों को सुना ही नहीं। यही मैं अपने वीडियो में बता चुकी हूँ कि भाई सूप बोले बोले छन्नी, जिसमें खुद पन्नी कितने हज़ारों लाखों छेद हों। कि जब आप खुद अपने करैक्टर में नहीं मुस्तहकम हो, आप खुद अपनी ज़बान में सही नहीं हो, आप खुद अपने ख़ानदान की इज़्ज़त को बीच चौराहे पर रख देते हो, बल्कि नंगा करते हो बिला वजह का उस को हस्ती को जिसने तुमको इस काबिल किया है। यानी तुम लोग जिस थाली में खाते हो उसी में छेद कर देते हो, जिस दरख्त पे बैठते हो उसी की शाख को भी काटने लग जाते हो। इस तरह की बेवकूफ़ी हरकतें करते हो। फिर बड़ी खाला और छोटी खाला के जैसे मसाले लगाते हो। तो और फिर अपने मुंह से नसीहतें भी करते हो जब सच पे बात की जाए तो, यानी सच नहीं बोलना है, बस आपके ख़ानदान ने झूठ बोलने हैं। झूठ बोलो तो ठीक है, अगर सच बोलोगे तो भाई ये निकल जाएंगी नैनो भी और शाहरुख साहब भी और कोने खुदरों से, और वो अलमान लफीज ज़बान इस्तेमाल करेंगे जो किसी की नहीं हो सकती है। कोई बदतमीज़ी बेहुदा ही ज़बान ऐसी हो सकती है जो ये लोग इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जब बात हक और सच की और इनके ख़ानदान में कोई ऐसी बात कर दे, चाहे उनका भाई हो, तो बस ये आके लगती है नसीहत करने। तो वही बात है, डीडी ने सही जवाब दिया कि भाई जब हम एक गलत बात को लाने के लिए मना करते थे तो तुम लोग ने मेरी नहीं सुनी, बड़ा नहीं देखा तुमने और लिया है। खैर ये हो गई डीडी की बात, जवाब उनके लिए। इसके अलावा वो रुबीना आंटी साहिबा जो थी वो लगी हुई थी और रिएक्शन पे लगी हुई थी, अपना रिएक्शन दिए जा रही थी। और रिएक्शन था इस वक्त उनकी फोर सिस्टर के लिए, क्योंकि फोर सिस्टर अपने व्लॉग्स में कहती रहती हैं कि मैं सितारा से बात करती रहती हूँ। और इसके अलावा भी दो तीन बातें उन्होंने ऐसी कही हैं कि इनको लग गई हैं मिर्चें। वैसे तो मैं ये समझती हूँ कि सितारा यासीन का रिलेटिव जो है जितने भी हैं, ससुराली हों या मैके के हों, कोई भी सितारा यासीन से मुखलिस नहीं है। सबके सबका अपना मतलब है, अपना मकसद है, अपना चैनल्स है, बस उसी के लिए भाग दौड़ हो रही है। अगर सितारा की तारीफ़ भी हो रही है तो उसमें भी मकसद यही है कि इनके चैनल ग्रो हो, कि भाई ये तो रिलेटिव अच्छे सितारा की साइड में। और अगर बुराई कर रहे हैं तो वो फिर फंड खाने का मकसद है, दूसरे साइड से इनको वसूलना है, बस वसूल ही करना है। तो अब ऐसे लोग अगर किसी और पे बोले तो बुरा लगता है। वैसे तो बातें दो चार जो उन्होंने की वो सही की हैं, मुझे गलत नहीं लगी जो फोर सिस्टर को बोला। लेकिन बोले तो वो ना जो खुद अच्छा हो। वो तो फिर भी ससुराली रिश्ता है लगता है सितारा यासीन का, लेकिन आप तो उनकी बहन है, माँ जाई बहन है। लेकिन आपने जो अपनी बहन के लिए किया, आपकी बेटी ने अपनी जो खाला भी लगती हैं, कज़न भी लगती है, उनके लिए जो किया हरकत है, तो आपका मुंह नहीं पड़ना चाहिए इस तरह की बातें करने का। अब आप इस तरह की बातें करती हैं, हम बहन भाई हैं, तुम क्यों बोलते हो हमारे में, हम तुम्हारे बहन भाई में बोले, हमने कहा कौन बीमार है, कौन ये कौन लड़ता है झगड़ता है। नहीं जनाब, उनके झगड़े जो थे ना वो वाईटी पे नहीं थे उन लोगों के। अगर उन लोग के वाईटी पे झगड़े होते तो ठीक था, फिर आपका बोलना बनता भी था, लेकिन उनके झगड़े घर में थे। और आप अपने झगड़े फसाद बहतान हर चीज़ वाईटी पे लेकर आए हैं आप लोग। तो फिर आप लोग का क्या बनता है? आप किस मुंह से फोर सिस्टर को कुछ बोलना चाह रही हैं, कुछ बोल रही हैं, चाह क्या रही हैं, बोले चली जा रही है लगातार ताबड़तोड़। तो ऐसा मत करें, फिर आपने आपको जलील कर रही हैं। आप एक तरफ तो कहती हैं मैं सितारा की तरफ हो गई हूँ, तो अगर आप सितारा की तरफ हो ही हैं तो उनकी तरह बनिए भी। वो किस तरह की है वो देखिए। आपकी छोटी बहन है, सबसे छोटी बहन है, पूरे आप बहन भाइयों में सबसे छोटी है, लेकिन जितना सब्र और समझदारी और मेहनत करना और सीधी राह पे चलना और एक अलग स्टाइल से अनएजुकेटेड होकर भी एजुकेटेड लेडी लगना,
وہ آپ سیکھیے۔ وہ لوگ، آپ لوگ جب بھی کوئی بات سیکھتے ہیں، آپ ہو یا صدمہ ہو، چھوٹی چھوٹی سی ننھی ننھی ٹچی ٹچی باتوں پر وہ کرتے ہیں، جیسے کہ وہ کاپی کیٹ کر رہی تھی ملک کو ٹاول میں لپیٹ کر، وہی ارے بھائی وہ بچی رو رہی تھی جب آپ نے نہلایا تھا، وہ رو رہی تھی، وہ سو نہیں گئی تھی، وہ ملک جتنی وہ آیا جتنی بچی نہیں ہے، آپ ہیں کہ اس کو بجائے دودھ دودھ پلاتی اسی وقت اس کے کپڑے چینج کرتی نہیں، آپ نے تو آیت کی چیٹنگ کرنی تھی، کاپی کیٹ کرنی تھی، آپ نے کاپی کیٹ کر کے اس کو زبردستی اس میں سلایا اور دکھایا۔ تو یہ آپ لوگ کی نقلیں ہیں، ارے اللہ توبہ، آپ لوگ کی نقلوں کو بھی مجھے سمجھ نہیں آتا، نقل کریں کاپی کریں تو اچھائی میں کریں، تو لگے آپ لوگ ستارہ یاسین کی بہن ہیں، آپ تو ستارہ یاسین کی ماسی لگتی ہیں، آپ بھی اور صدمہ بھی، برا نہ لگے تو میں بھائی صحیح بات بولوں گی، سب کے سب ستارہ یاسین کی ماسی ہی لگتے ہیں۔ خیر بہرحال آپ لوگوں نے جو بویا تھا وہ آپ لوگ کاٹ رہے ہیں، اب آپ صلح صلح کے راگ الاپ رہے ہیں، جو کہ ہونی نہیں ہے انشاءاللہ تعالی، کیونکہ آپ لوگوں نے قصور کچھ کم نہیں کیا۔ اور دوسری سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے، قصور تو معاف ہو جاتے ہیں اور گناہ بھی بخش دیے جاتے ہیں جب انسان سدھر جاتے ہیں، لیکن آپ لوگوں میں وہ بات ہی نہیں ہے، نہ سدھرنے والے، آپ قوم ہی نہیں لگتے۔ خیر بہرحال ادھر سے ان کا ولاگ کی میں بات کرنے کے بعد میں مدنی منی کی ولاگ کی بات اس لیے کروں گی کہ اس میں تھے نینا اور شاہ رخ صاحب، اور نینا اور شاہ رخ صاحب ان کے ساتھ گئے تھے کیونکہ ان کو اسٹیشن لے آنا تھا، اور اس کے علاوہ صدمہ بی بی کے بچوں کے کپڑے بھی خریدنے تھے، تو مال وغیرہ بھی گئے تھے، وہاں پر یہ لوگ کچھ کھانے پینے برگر وغیرہ کھانے کے لیے بیٹھے تھے، تو وہاں پر جو دونوں حرکتیں کر رہے تھے میاں بیوی، وہ بالکل چیپ تھیں، اور پھر یہ بات کرتے ہیں، چاہتے ہیں کہ ستارہ یاسین کی طرح ہو جائیں، اس قدر چیپ والی حرکتیں ہو رہی تھی، ایک دوسرے کو مارا جا رہا ہے، کیا وہاں پر اور لوگ نہیں ہوں گے؟ کیا یہ صرف 3 لوگ بیٹھے تھے؟ اور اب یہ جو خاتون آئی ہیں، ٹھیک ہے یہ انہی کی اسٹائل کی ہیں، یہ مدنی منی، کیونکہ یہ ابھی نکاح کے اتنے جلدی بھاگی دوڑی اپنے ہسبینڈ جو ابھی رخصتی نہیں ہوئی ہے ان کے پاس ملنے کے لیے آ گئیں۔ لڑکا جاتا وہاں ولیج میں تو پھر بھی ایک بات بنتی تھی، بہت سے ریلیٹیو ہوں گے ان کے تو مل ملا لیتا، لیکن یہ خود اپنی ماں کے ساتھ آئیں اور اتنی بے چین تھی کہ ان کے گھر میں بھی رکی، تو ان کے لیے تو کوئی یہ بات عجیب سی نہیں لگے گی، جب یہ خود ایسی ہیں تو ان کو کیا ہے، ان کے سامنے تو ایک انہی کے جیسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں بالکل سیم ٹو سیم، تو ان کو نہیں فرق پڑتا۔ لیکن جو دوسرے لوگ دیکھ رہے ہیں، جو وائی ٹی پہ دیکھ رہے ہیں، وہ آپ کو کیا دیکھ رہے ہیں؟ آپ کہتی بھی نہ وہ مسلم ہے اور بڑی اپنے آپ کو اچھا ہی بنانے کی کوشش کرتی ہیں، لیکن حرکتیں آپ کی ایسی بکواس ہے، آپ کے ولاگ کو دیکھنے کو دل نہیں کرتا، اگر ریئیکشن نہ دینا ہو تو کسی کے ولاگ نہ دیکھنے کے لائق ہیں۔ تو بہرحال وہ بیہودہ ٹائپ کی حرکتیں ہو رہی تھی، ایک دوسرے کو مارک پیٹی جا رہی تھی، وہ شاہ رخ صاحب ان کے اندر اپنا منہ گھسیڑ رہے تھے اور وہ بس نخرے کر کر کے کر رہی تھیں، تو یہ ان کے ولاگ کی اصلیت تھی اور یہ چیز تھی۔ تو پھر نا میں تھوڑی سی بات کر دیتی ہوں نینو کے ولاگ کی بھی، کہ بھائی نینو جو تھیں وہ اپنی کسی کے وہیں پر جہاں جاتی ہیں لیشز لگانے، وہاں پر لیشز لگانے پہنچی، وہاں سے پھر وہ پہنچی اپنی دوست علینا کی طرف، اس کے پال اور یہ جہاں پر بھی کام کرتی ہیں ادھر پہنچی، اور وہاں سے انہوں نے ایک بلی کا بچہ اٹھا کے لے آئی ہیں۔ اب ایک مٹھو بیٹھا تھا، مٹھو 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 کیسے ہو مٹھو، جیسا کہ روبینہ صاحبہ نے اپنے ولاگ میں دکھایا تھا کہ اس رمضان کی بہن آئی ہوئی تھی اور ان کے بچوں کے پیسے لے کے مٹھو صاحب جو تھے نا وہ بچوں کے پیسے لے لیے تھے، تو کہی تھی پھاڑ دے گا، تو مٹھو مٹھو اتنی دیر تک صرف مٹھو ہوتا رہا، صرف مٹھو پہ ہی مشتمل وہ ولاگ تھا، بیوقوف سا ولاگ۔ اس کے علاوہ اب یہ دوسری بھی آ گئی ہیں، یہ چھوٹی سی کٹی بھی آ گئی ہیں، اب دیکھیے اب یہ ہوتا رہے گا میاؤں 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 میاؤں، اور اللہ جانے کتنے عرصے تک یہ چلے سسٹم۔ اب کہیں بلی کا بچہ اور ان کی دوستی ہو گئی تو اچھا خاصا ان کی ایک فلم بنا دیں گی اور یہی دکھاتی رہیں گی۔ تو جناب یہ تمام باتیں تھیں، اور اس کے علاوہ بس یہی سب کہنا ہے کہ بھائی اگر آپ لوگوں نے ستارہ یاسین کی کاپی کرنی ہے تو پھر اچھائی کی طرف کاپی کریں، وہ چیز کاپی کریں جو آپ کے جو گناہ آپ کے کر چکے ہیں، آپ جو فنڈز وغیرہ آپ لوگ کھا چکے ہیں، جو بھی کر چکے ہیں آپ غلطیاں گناہ، اس کی بھرپائی ہو سکے، لیکن آپ ایسا نہیں کریں گے۔ اچھا مجھے یاد آیا فنڈ سے نام سے
کہ شاہ رخ صاحب بیٹھ کے آئے تھے اور جو وہ پروفیسر صاحب نے بتایا تھا کہ اچھے خاصے لاکھوں روپے اس نے فنڈز میں وصولے ہیں نینو صاحبہ نے، تو وہ بول رہے تھے ہمارے پیسے کہاں ہیں، ہم تو گاڑی لے لیتے۔ یہ وہ بات یہ ہے کہ آپ جیسے لوگوں کو بہت اچھے سے آتا ہے کہ کس طریقے سے اس بات کو چھپایا جائے۔